बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज मैं आपको एक ही वीडियो के अंदर बहुत ज़्यादा अल्फाज को बनाने का तरीका आपको बताऊंगा। आप ये कह सकते हैं कि हज़ारों अल्फाज, यानी ये वीडियो देखने के बाद आप हज़ारों अल्फाज को बड़ी आसानी के साथ कट मार्कर के साथ लिख सकेंगे। कैसे लिखेंगे जी? अपने हाथ में कट वाला मार्कर लें, मेरे साथ लिखते जाएँ ताकि आपको याद रखने में आसानी हो। आपके सामने मैं कुछ हरूफ़ ताजी लिखता हूँ, आप भी मेरे साथ लिखते जाएं और साथ आप देखते जाएं कि कैसे ये हरूफ लिखे जा रहे हैं और उसके बाद इनको मैं जोड़ूंगा कैसे, ये भी आपको बताता हूँ। बे ते पे ते टे से तक तो आपको क्लियर है। पहले भी आपको कई बार बताया कि इनकी शेप एक जैसी होती है, लेकिन इसके बाद भी कुछ हरूफ ऐसे हैं जो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जिनको हम बिल्कुल आसानी के साथ लिख सकते हैं। टे और से, ये जो हैं ये तो क्लियर है, अक्सर लोगों को ये पता होता है, बल्कि आप ये कह सकते हैं बच्चे बच्चे को ये पता है कि इन हरूफ को जोड़ते वक्त इन सब की शेप एक जैसी आती है। लेकिन इसके इन हरूफ के अलावा कुछ और हरूफ भी हैं जिनको हम लिखने में बड़ी आसानी के साथ एक हर्फ सीख के बहुत ज़्यादा हरूफ जो हैं हम उसके साथ लिख सकते हैं। वो कौन से हैं जी? इन हरूफ के अलावा आइए देखते हैं जी। इसके बाद आएगा जी, आपने नून लिखना है जी अपने पास, ठीक है जी। नून के बाद आप लाम भी लिख लें, उसके बाद आप छोटी ये लिखें। ये अपने पास आप लिखते जाएं और फिर उसके बाद आप इसको समझने की कोशिश करें। मेरे साथ साथ लिखते जाएंगे तो बड़ी आसानी से आपको समझ आ जाएगा। इसी तरह क्याफ है जी, ठीक है। ये भी बिल्कुल एक जैसी इसकी शेप भी होती है स्टार्ट में जब आता है। ये आपको साथ साथ मैं समझाऊंगा कि इनको जो है कैसे हमने मैनेज करना है लिखते वक्त, किस तरह इन सब हरूफ को बड़ी आसानी से हम जोड़ सकते हैं मुरक्कबात लिखते के दौरान। ये नाजरीन हमारे इनिशियल हरूफ हैं, ये जहन में रख लें। ये हमारे कौन से हरूफ हैं? इनिशियल 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10, ये 10 हरूफ हैं जो इनिशियल हरूफ हैं। इनके अलावा कौन से हरूफ हैं ये भी मैं अभी इसी वीडियो के अंदर आपको बताने जा रहा हूँ। इसके बाद जो है आपके पास दाल है जी। ये इनिशियल हरूफ हमारे नहीं होंगे, ये जो हैं लास्ट में आते हैं और इनको भी लिखने के लिए आपको साथ साथ में जब हम मुरक्कबात बनाने का तरीका सीखेंगे साथ साथ में आपको एक्सप्लेन करता जाऊंगा कि किस हरूफ को एक हर्फ लिखने के बाद इसी डिज़ाइन के अंदर हम कितने हरूफ जो हैं लिख सकते हैं। ये हो गए हमारे पास 1 2 3 4 5 6 और 7 हरूफ, ये हो गए हमारे पास। इन हरूफ के अलावा बाकी और भी कुछ हरूफ ऐसे हैं जिनको हम जो है एक हर्फ सीखेंगे तो बहुत ज़्यादा हर्फ जो है लिख सकते हैं, लेकिन चूँकि हमारी अभी इनिशियल स्टेज है 3 हरफ़ी मुरक्कबात की, तो यहाँ पर मैं सिर्फ बे के हवाले से अगर बात करूँ, बे को जब हम लिखना सीखेंगे, बे के साथ जब मैं आपको मुरक्कबात बनाने का 3 हरफ़ी मुरक्कबात बनाने का तरीका बताऊँगा, तो बे के साथ साथ ये 10 हरूफ आप ऑटोमेटिकली सीख जाएंगे। यानी आप यूँ कह लें कि बे को जब मैं बनाने का तरीका बताऊंगा 3 हरफ़ी मुरक्कबात के साथ, तो आपने अगर बे को लिखना सीख लिया तो आप हज़ारों मुरक्कबात, हज़ारों अल्फाज को बड़ी आसानी के साथ लिख सकेंगे। कैसे लिखेंगे ये भी मैं इसी वीडियो के अंदर आपको अभी बताइए देता हूँ। यहाँ पर 3 हरफ़ी मुरक्कबात के वाले से बात हो रही है, तो मैं यहाँ पर एक लफ्ज़ आपके सामने लिखता हूँ, एक मुरक्कब आपके सामने बनाता हूँ। ये है जी, बे को 2 मरतबा लिख के मैंने दाल के साथ बनाया। अब आप ये देखें कि इससे कितने अल्फाज बन रहे हैं। यहाँ पर मैं आपके सामने लिखता हूँ, ये बे है, बे के बाद आप ये बना दें, बिल्कुल यही शेप होगी, नुक्ते का फ़र्क होगा। उसके अलावा आप ये देखें, पे है, पे के बाद फिर आप ये बना सकते हैं, ठीक है जी। उसके बाद आगे मज़ीद चलते हैं जी। आप ये देखें बे और यहाँ पे नून बना सकते हैं आप। यहाँ पर आपके जहन में एक हर्फ आ रहा होगा कि लाम को हमने और क्याफ को टच नहीं किया, तो कैसे हमने टच करना है जी? बे को 2 मरतबा बना दें दाल के साथ। अब इसके साथ थोड़ी सी एडिटिंग आपने करनी है। क्या एडिटिंग करनी है? यहाँ पे छोटा सा अलिफ बनाना है। ये लाम, बे और दाल आपके पास बन गया, ठीक है जी। यहाँ पर
کیاف بھی بنانے کا طریقہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ دیکھیں آپ نے یہاں پر بالکل بے کو 2 مرتبہ دال کے ساتھ بنانا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد یہاں پر آپ نے الف بنایا تو یہ لام بن گیا، یہاں پہ اس کے ساتھ آپ کش بنا دیں تو یہ آپ کے پاس کاف بن جائے گا۔ یہ تو تھی بیسک شیپ۔ اب جو میں نے بات کی کہ ہزاروں الفاظ کو ایک ویڈیو کے اندر میں آپ کو لکھنا سکھا رہا ہوں، تو آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ٹوٹل 4-5 الفاظ ہیں ہمارے سامنے، 5 الفاظ لکھ کے میں نے ہزاروں الفاظ کا لفظ استعمال کر دیا۔ تو آئے میں آپ کو ابھی دکھاتا ہوں کہ اسے ہزاروں الفاظ کیسے بنتے ہیں۔ یہاں پر کچھ الفاظ آپ کو لکھے ہوئے نظر آ رہے ہوں گے، بند ہے، ٹھیک ہے جی، کاف نون کند ہے، یہ بھی اردو کا لفظ ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہاں پر مزید میں بنا دیتا ہوں، یہ آپ اس کے اوپر ڈال بنائیں تو یہ بیڈ بن جاتا ہے۔ یہ بند ہے، اس کے سامنے آپ ایک اور رے بنا رہے ہیں، یہ آپ کو بندر لکھا ہوا نظر آئے گا۔ یہ کاف نون اور دال ہے، اس کے سامنے آپ یہ ڈال بنا دیں، آگے چھوٹی اے بنا دیں، اور یہ دیکھیں آپ کے پاس کتنے الفاظ جو ہے کتنے زیادہ مرکبات بنتے جائیں گے۔ اسی طرح یہ شیپ آپ اور بنائیں اور دیکھیں، یعنی یہ شیپ آپ نے بیسک شیپ بنانی آج سیکھی ہے۔ یہ شیپ اگر آپ کو بنانی آ گئی تو آپ اردو کے ہزاروں الفاظ بڑی آسانی سے لکھ سکیں گے۔ تو لہٰذا آج کے سبق میں آپ نے بیسک کون سی شیپ سیکھی ہے جی؟ یہ شیپ، ٹھیک ہے جی۔ پہلی وی شیپ، پھر یو شیپ، اس کے سامنے دال بنانا ہے۔ یہاں اس کے اوپر آپ 2 نقطے بنائیں تو یہ نند بن جائے گا۔ یہاں پر دیکھیں یہ پید لکھا ہوا ہے، اس سے پہلے نون الف نا لکھتے ہیں تو یہ ناپید بن جائے گا۔ اسی طرح یہاں پر بے کا نقطہ بنا دیں، یہاں پہ نون کا نقطہ بنا دیں تو یہ اس سے پہلے آپ پے الف پا اگر لکھتے ہیں تو آپ کو پابند لکھنا آ جائے گا۔ یہاں پر آپ اس سے پہلے ایک چھوٹا سا الف بنا دیں، اس کے اوپر 2 کش آپ بنا دیں، گاف اور نون دال گند لکھا ہوا آپ کو لکھنا آ جائے گا۔ تو ناظرین یہ میں نے آپ کو ایک ہی ویڈیو کے اندر ابھی بیٹھے بٹھائے جو ہے 15 سے 20 الفاظ جو ہے بنانے کا طریقہ بتایا۔ اسی طرح آپ لکھتے جائیں اور سوچتے جائیں، یہ ہزاروں الفاظ آپ کے پاس بن جائیں گے۔ تو بیسک شیپ کیا ہوگی جس سے ہم نے ہزاروں الفاظ لکھنے ہیں؟ وہ شیپ یہ ہے، ٹھیک ہو گیا جی۔ اس شیپ کو آپ نے بار بار بنانا ہے، یعنی یہ شیپ آج کی ویڈیو میں ہم نے یہ شیپ بنانی سیکھی ہے جی۔ آج کی ویڈیو کا ہمارے پاس نچوڑ یہ ہوا، یہ شیپ آپ نے بار بار بنانی ہے، بار بار اس کی پریکٹس کرنی ہے۔ اسی طرح نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو پراپر اس کے ساتھ جو ہے بہت زیادہ الفاظ کو جوڑنے کا طریقہ بتاؤں گا، یعنی تقریباً جتنے بھی الفاظ بنتے ہیں میکسیمم الفاظ کو میں کور اپ کرنے کا طریقہ بتاؤں گا۔ اس سے پہلے آپ نے خود پریکٹس کرنی ہے، خود حروف کو بنانا ہے، الفاظ کو حروف کو جوڑ کے الفاظ بنانے ہیں، اور مجھے کمنٹ میں بتانا ہے کہ آپ نے کتنے الفاظ بنائے ہیں۔ آپ کے ذہن میں خطاطی کے حوالے سے کوئی سوال ہو، آپ اپنا سوال پوچھیں، آپ کے سوال کا جواب دیا جائے گا۔ اگر میرے چینل پر نئے ہیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پہ کلک کر دیں۔ اللہ حافظ۔